बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद जुनैद आज़म। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अपनी दुनिया टीवी। नाजरीन इकराम, दुनिया एक बार फिर हिल जाएगी। बड़ी बड़ी सल्तनतें गिरने को तैयार हैं। एक बार फिर जजेस, जनरल्स, वकला, ब्यूरोक्रेट, सियासतदानों की पगड़ियां उछलने को तैयार हैं। आप सोच रहे होंगे कि मैं क्या कह रहा हूं, कोई हवा में तीर चला रहा हूं? नहीं नाजरीन, बिल्कुल नहीं। आपको याद है 2016 में एक पनामा लीक्स आया था और तब वो पनामा लीक्स बड़े बड़े मुल्कों के बड़े ताकतवर तरीन लोगों को अपने साथ बहा कर ले गया था। पाकिस्तान में भी कई लोगों के नाम आए थे, जिनमें सबसे मशहूर शरीफ फैमिली है। शरीफ फैमिली जो पिछले 3 दहाइयों से मुल्क पे किसी ना किसी तरह से हुक्मरानी कर रहे हैं, जिनको लगता था कि इनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। लेकिन पनामा पेपर्स ने नवाज शरीफ को इश्तिहारी बना दिया, सजा याफ्ता मुजरम बना दिया। नाज़रीन, बीमारी का बहाना बना के लंदन भाग जाने की वजह से भगोड़ा बना दिया। खैर नाज़रीन, बात हो रही थी एक बार फिर ताज उछाले जाने की, तख्त उल्टाए जाने की, पकड़े जाने की। तो दोस्तों, इसी न्यूज एजेंसी ISIJ ने पिछले 2 साल से एक नई तहकीक पे काम जारी रखा हुआ है। आलमी दुनिया में हलचल मचाने वाले पनामा पेपर्स की तर्ज पर एक और आलमी स्कैंडल सामने आने वाला है। ICIJ इतवार की रात तकरीबन 11.9 मिलियन दस्तावेजात शाया करेगी। एक आलमी तहकीकात जो 2016 के पनामा पेपर्स को भी पीछे छोड़ देगी। इस तहकीकात में नाज़रीन ग्रामी 17 ममालिक के 600 सहाफियों, तकरीबन 150 मीडिया तंजीमों ने भी हिस्सा लिया है। ICIJ के मुताबिक पेंडोरा पेपर्स के नाम से प्रोजेक्ट में 117 ममालिक की अहम शख्सियात की माली तफसीलात मौजूद हैं। पेंडोरा पेपर्स की तहकीकात में पाकिस्तान के भी 2 सहाफी शामिल हैं। पेंडोरा पेपर्स में नाज़रीन कई पाकिस्तानी शख्सियात की माली तफसीलात भी शामिल हैं। नाज़रीन, अब ये पेंडोरा पेपर्स है क्या? तो दोस्तों, मैं आपको बताता हूं। इन पेपर्स में पनामा की तर्ज पर दुनिया के अमीर तरीन लोग, ताकतवर लोग, जैसे मुल्कों के सरबराहान हो गए, मौजूदा हूं या फिर साबका, सियासी जमातों के चेयरमैन हो गए, कंपनियों के मालकान हो गए, खिलाड़ी, जजेस, ब्यूरोक्रेसी, अशराफिया, जनरल्स, रिटायर्ड या हाजिर सर्विस अफसरान, सिफारतकारों की जन्म कुंडलियां निकाली जाएंगी। इस पेंडोरा पेपर्स में कहा जा रहा है कि पनामा लीक से कहीं ज्यादा खतरनाक इंकशाफात होने जा रहे हैं। बाकी दुनिया को तो आप एक साइड पे रखें, हम बात करते हैं पाकिस्तान की। दोस्तों, पनामा लीक्स आने के बाद पाकिस्तान की सियासत में जो भूचाल आ गया था, कोई सोच भी नहीं सकता था कि नवाज शरीफ को सियासत से निकाला जा सकता है। इसमें कोई शक नहीं है कि नवाज शरीफ ने अपना वोट बैंक बड़ा मजबूत बना रखा था। लोगों की एक ऐसी जहनियत बना दी थी, ऐसी परवरिश कर दी थी, ऐसा उन पे वक्त सर्फ किया गया कि वो नवाज शरीफ के अलावा किसी को वोट देने का सोच भी नहीं सकते थे। लोग कहते थे कि अगर नवाज शरीफ किसी कुत्ते को भी टिकट देगा तो हम वोट उस कुत्ते को डालेंगे। तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि नवाज शरीफ को हटाना कितना मुश्किल काम था। जब पनामा लीक्स आई तो इनके वोटर ने इसे साजिश करार दिया। हालांकि यह पूरी दुनिया के लिए था। कई बड़े बड़े मुल्कों में पनामा ने हंगामा मचा दिया था, लेकिन पाकिस्तान में कहा गया कि यह इमरान खान और फौज की साजिश है नवाज शरीफ के खिलाफ, नवाज शरीफ को निकालने के लिए, नवाज शरीफ को काबू करने के लिए। और फिर यहां हमने कई ड्रामे भी देखे, इदारों के खिलाफ, अदालतों के खिलाफ, फौज के खिलाफ, हत्ता के नाजरीन पूरे पाकिस्तान के खिलाफ तकरीरें कर दी गई। मरियम नवाज, जिसे सियासत की अलफ बे का नहीं पता, जिसका सबसे पहला झूठ मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं से लेकर कैलबरी फॉन्ट, कतरी खत पकड़े गए, फिर इनकी सिर्फ लंदन और पाकिस्तान नहीं बल्कि 4 बड़े आज़मों में जायदादें भी निकल आई। नाज़रीन, पेंडोरा पेपर्स आने के बाद सोचें क्या होगा, दुनिया हिल जाएगी। एक बार फिर कई शुरफा की असलियत सामने आ जाएगी। दोस्तों, इन पेंडोरा पेपर्स को लेकर पाकिस्तान में एक नई बहस चल पड़ी है। अब इसमें कितनी सदाकत है ये तो वक्त साबित करेगा,
لیکن اطلاعات کے مطابق اس وقت ایک بحث زور پکڑ رہی ہے کہ اس سارے کھیل کا مقصد نواز شریف اور اس وقت کے سیاستدانوں پر پڑنے والے منفی اثرات کا ازالہ ہے۔ اور یہ بھی خبریں ہیں ناظرین کہ اس تحقیق کے لیے بہت زیادہ فنڈنگ نواز شریف بھی کر چکے ہیں۔ ان خبروں کی تصدیق تو پنڈورا پیپرز کے سامنے آنے کے بعد ہی ہو پائے گی، لیکن سامنے آنے والی خبروں کے مطابق پاناما لیکس کے وقت دنیا کے بہت سے نامی گرامی سیاستدان پکڑے گئے تھے، یوں سمجھیں کہ زمین بوس ہو گئے تھے، جن کی سیاست کے ساتھ ساتھ عزت بھی ختم ہو گئی۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ انہی سیاستدانوں نے اب ISIJ کو فنڈنگ کی اور اپنے ہی ملکوں کے اداروں، ان کے سربراہان، سابقہ یا موجودہ باقی سیاسی جماعتوں کی تحقیقات کی درخواست کی، تاکہ جس طرح وہ تباہ ہوئے اسی طرح ان کو برباد کرنے والے بھی کٹہرے میں آ سکیں۔ اور نواز شریف نے بھی اس کے لیے بہت بڑی فنڈنگ کی ہے۔ کچھ دنوں سے ٹویٹر پر نواز شریف کا ایک کلپ چل رہا ہے کہ ان کا حال اتنا برا ہونے والا ہے جو دنیا دیکھے گی، یہ سب کے سب ننگے ہونے والے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، اب سمجھ آئی ہے کہ اس کلپ میں نواز شریف کا اشارہ ان پنڈورا پیپرز کی جانب ہے۔ اب اگر نواز شریف کی بات کو دیکھیں تو انہیں نااہل قرار دینے والے ججز تھے، ان کے خلاف تحریک چلانے والے عمران خان اور طاہر القادری تھے۔ بقول نواز شریف کے اس ساری سازش، کیونکہ اس کو نواز شریف سازش کہتے ہیں، یہ جو پیناما ہوا، یہ جو ان کی آف شور کمپنیاں سامنے آئیں، لندن فلیٹ سامنے آئے، پارلیمنٹ میں ان کے جھوٹ پکڑے گئے، عدالتوں میں ان کے جھوٹ پکڑے گئے، کرپشن کے ناظرین بڑے بڑے جو سکینڈل تھے وہ پکڑے گئے، والیوم 10 جس میں کہا جاتا ہے ایسے راز ہے شریف فیملی کے جو عام عوام کو نہیں بتائے جا سکتے، مری میں بھارتی لیڈروں سے خفیہ ملاقاتیں ان کی پکڑی گئیں، ان کی فیکٹریوں سے را کے ایجنٹس کا برآمد ہونا، نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ یہ ساری سازش ہے اور اسے فوج نے تیار کی ہے۔ حالانکہ اس سب کے ثبوت موجود ہیں، ویڈیوز موجود ہیں، ان کے بیانات آن دی ریکارڈ موجود ہیں، لیکن پھر بھی یہ سازش ہے جو فوج نے ان کے خلاف رچائی ہے۔ تو ہم انتظار کریں کہ پنڈورا پیپرز میں یہ سارے لوگ دھرے جائیں گے۔ اس کا ایک چھوٹا سا ٹریلر بھی سامنے آ چکا ہے۔ ناظرین، وہ تو عمران خان کے خلاف سازش سامنے آنے سے پہلے ہی دم توڑ گئے۔ اچانک نون لیگ نے ایک شور مچایا کہ عمران خان کی آف شور کمپنیاں سامنے آ گئیں۔ اب ناظرین، عمران خان نہیں بچے گا۔ یہ جو دوسروں پہ کرپشن کے الزامات لگاتا تھا، خود بہت بڑا کرپٹ ہے وغیرہ وغیرہ، لیکن نون لیگ کی ایک بڑی خامی یہ ہے، یہ تحقیق نہیں کرتے، یا ان کے لیے جاسوسی کرنے والے انہیں پوری بات نہیں بتاتے۔ اور تیسری بات یہ ہو سکتی ہے کہ نون لیگ کو پوری بات کا پتہ تو ہوتا ہے، لیکن یہ اسے پروپیگیٹ کر کے جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہر بار پکڑے جاتے ہیں، جیسا کہ اس بار بھی ہوا ہے۔ ناظرین، ذرائع کے مطابق جن آف شور کمپنیز کو عمران خان کا کہا گیا ہے، ان کے ایڈریس لاہور کے زمان پارک کے پتے پر درج ہے۔ ہاک فیلڈ لمیٹڈ اور لاک گیٹ انویسٹمنٹ نامی کمپنیاں سی شیلز میں رجسٹرڈ ہیں، جن کا ایڈریس وزیر اعظم عمران خان کی لاہور میں موجود رہائش گاہ زمان پارک کا ہے۔ اطلاعات کے مطابق یہ دونوں آف شور کمپنیاں فرید الدین اور اس کے دوست کے نام پر درج ہیں۔ جب اس حوالے سے مزید معلومات حاصل کی گئیں تو ناظرین معلوم ہوا کہ کمپنیوں کا ایڈریس وزیر اعظم کے گھر کے پتے سے ملتا جلتا۔ لاک گیٹ انویسٹمنٹ نامی آف شور کمپنی فرید الدین، جبکہ ہاک فیلڈ لمیٹڈ نامی کمپنی فرید الدین کے دوست کے نام پر درج ہے۔ آف شور کمپنی کا مالک فرید الدین زمان پارک کا رہائشی ہے اور وزیر اعظم عمران خان کے گھر سے ملتے جلتے ایڈریس پر رہائش پذیر ہے۔ ناظرین، ARY نیوز کے پروگرام پاور پلے کے اینکر پرسن اور انویسٹیگیٹو جرنلسٹ کا کہنا ہے کہ کمپنی اور عمران خان کے گھر کے پتے میں یکسانیت ضرور ہے، لیکن وزیر اعظم عمران خان کا کمپنیوں سے تعلق نہیں ہے۔ نجی ٹی وی کا دعویٰ ہے کہ زمان ٹاؤن میں ایک جیسے نمبر کے 2 مکانات موجود ہیں، جن میں سے ایک میں آف شور کمپنی کا مالک فرید الدین رہائش پذیر ہے۔ آف شور کمپنیوں کے مالک فرید الدین نے ARY نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ لاک گیٹ نامی آف شور کمپنی 2008 میں بنائی تھی، جبکہ ہاک فیلڈ لمیٹڈ نامی کمپنی دوست کے نام پر بنائی۔ انہوں نے بتایا کہ میرا اور عمران خان کا برقی برادری سے تعلق ہے اور ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں۔ عمران خان سے وزیر اعظم بننے کے بعد ملاقات نہیں ہوئی۔ آف شور کمپنی میری ہے اور اس کا وزیر اعظم عمران خان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ انہوں نے بتایا کہ زمان پارک میں 3 گھر ایسے ہیں جن کا ایڈریس ایک ہی ہے
लॉक गेट इन्वेस्टमेंट नामी ऑफशोर कंपनी मेरी थी। याद रहे कि पाकिस्तान के पास ऑफशोर कंपनियां रखने वाले कई पाकिस्तानियों का रिकॉर्ड मौजूद है, जिन पर कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब तहकीकात कर रहे हैं। तो नाज़रीन ग्रामी, अब आप अंदाजा कर सकते हैं कि नून लीग इमरान खान और इन तमाम लोगों से बदला लेने के लिए कितनी बेचैन है, जिनकी वजह से उन्हें आज ये दिन देखने पड़े हैं। अब सबको इंतजार है पिंडोरा पेपर्स का कि इनमें कौन से राजों से पर्दा उठाया जाएगा, इस बार कौन कौन धर लिया जाएगा। ये आज रात तक सब सामने आने वाला है और बड़े बड़े ताज लटकने वाले हैं। इस वीडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे मुलाकात करूंगा। तब तक के लिए अल्लाह ने के मान।